सोना हर सदी में ही अहमियत का हामिल रहा है और इसे हर जमाने में बहुत इज्जत मिली है। कॉपर एज की इसराइली पहाड़ियां हों या बुल्गारिया की वर्ना नेक्रोपोलिस, मिस्री फिरौन हों या स्पेन के फातेह, सोने की ताकत हम पर हमेशा बेनकाब रही है। हर दौर में सोने की अहमियत ज्यादा ही हुई है और हर हुक्मरान ने सोने के हुसूल के लिए सरतोड़ कोशिशें की हैं। मिस्री तो सोने को ब्रेथ ऑफ गॉड कहते हैं। सिर्फ जमाना कदीम में ही सोने को इज्जत नहीं मिली है, बल्कि आज के दौर में सोने की अहमियत जमाना कदीम से भी ज्यादा बढ़ गई है। अपनी साम्राज्य शान शौकत दिखाने के लिए नेपोलियन ने पूरे पेरिस को सोने से भर दिया था। हिटलर ने अपनी सारी जिंदगी यूरोप के सोने पर गलबा पाने की कोशिश में गुजार दी। आखिर सोने में ऐसी कौन सी खसूसियत है जो इसे बाकी तमाम धातों से अलग बनाती है? किसी भी मुल्क के लिए सोना क्यों जरूरी है? ये हमारी जमीन पर कहां से आया है और सोने से जेवरात कैसे बनाए जाते हैं? इन तमाम सवालात के जवाब आपको हमारी आज की वीडियो में मिलेंगे, इसलिए हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये बताते चलें कि सोना इसलिए कीमती और महंगा है क्योंकि जमीन पर यह बहुत नायाब है। जिस मुल्क में सोना कम होता है वहाँ पर इसकी कीमतें आसमान को छूती हैं, और जिस मुल्क में सोने के ज़खायर बेशबहा होते हैं वहाँ सोने की कीमतें भी कम होती हैं। नायाब होने के साथ साथ सोना बहुत ही खसूसियात से माला माल है। ये कभी खराब नहीं होता है। दूसरी बहुत सी धातुओं के साथ बहुत आसानी से मिल जाता है और इसे बहुत आसानी से किसी भी सांचे में ढाला जा सकता है और इसकी चमक बहुत निराली है। ये सिर्फ जेवरात बनाने के काम ही नहीं आता है, बल्कि गुज़श्ता 6000 सालों से ये रकम के तबादले का जरिया भी है। और अपनी खसूसियात की बदौलत अब ये बहुत सी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के बनाने के अमल में भी इस्तेमाल किया जाता है। सोने को मुख्तलिफ खानों और मशरूबात में भी इस्तेमाल किया जाता है। 560 कबले मसीह में लिडिया के किंग क्रूइज ने सबसे पहले सोने के सिक्के बनाने का हुक्म जारी किया था और तब से लेकर 1900 तक रकम के तबादले के लिए ये सोने के सिक्के ही इस्तेमाल किए जाते थे। बाद में जब कागज के नोटों की अहमियत बढ़ गई तो सोने के सिक्के इस्तेमाल करने का रिवाज भी खत्म हो गया। अब देखते हैं कि ये सोना आखिर जमीन पर आया कहाँ से। सोने की तश्कील को लेकर इस वक्त दुनिया में दो अलग अलग थ्योरीज हैं। पहली थ्योरी के मुताबिक माहिरीन का कहना है कि जमीन बनने से पहले कायनात में कुछ कीमियाई रिएक्शन हुए थे। सितारे इतनी ज्यादा हरारत देते थे कि कायनात में मौजूद मुख्तलिफ एलिमेंट्स आपस में मिलकर नया एलिमेंट बनाते थे। एक दिन जब सितारों ने अपनी हरारत से सिलिकॉन को जलाकर लोहा बनाने की कोशिश की तो एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, जिसके नतीजे में कुछ पत्थर कायनात में इधर उधर बिखरने लगे। इन पत्थरों के अंदर सोने के जर्रात थे। इस धमाके के 200 मिलियन सालों बाद जब जमीन वजूद में आई तो वो सोने के जर्रात भी जमीन में आ गए और जमीन के मरकज में डूब गए। सोने और प्लेटिनियम के अलावा और भी बहुत सी कीमती धातें आज भी जमीन के मरकज में मौजूद हैं। ये धातें इतनी बड़ी मिकदार में जमीन के अंदर मौजूद हैं कि अगर इनको निकालकर जमीन के गिर्द लपेटा जाए 4 मीटर की मोटी तह लगाकर ये जमीन को ढांप सकते हैं। सोने की तश्कील को लेकर दूसरा नजरिया यह है कि सोना दो सितारों के टकराने से वजूद में आया है। जब दो सितारे आपस में टकराए तो धमाका इतना जोरदार हुआ कि उससे निकलने वाली हरारत से कायनात में मौजूद एलिमेंट्स मिले और सोना बन गया। यह नजरिया आजकल बहुत मशहूर है और आज भी इस पर बहुत से मुहक्किकीन रिसर्च कर रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सोना तो जमीन के अंदर है, हम जमीन की खुदाई करके सोने को खुद क्यों नहीं निकाल सकते? हम खुद खुदाई करके जमीन से सोना इसलिए नहीं निकाल सकते क्योंकि हमें मालूम नहीं है कि सोना जमीन में किस जगह पर मौजूद है। सोने को जमीन से निकालने से पहले टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ये मालूम किया जाता है कि सोना किस जगह पर मौजूद है। मेटल डिटेक्टर्स एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो जमीन के अंदर छुपी धातुओं का पता देती है। जब इस टेक्नोलॉजी से यह मालूम हो जाता है कि सोना किस जगह पर मौजूद है तो इस जगह से थोड़ी सी मिट्टी निकालकर इसको लैब में टेस्ट किया जाता है ताकि इस बात को कंफर्म किया जा सके कि वाकई सोना मौजूद है कि नहीं। सोने की जगह के बारे में मालूम हो जाने के बाद इस जगह की खुदाई की जाती है ताकि सोने को जमीन से बाहर निकाला जाए। जमीन पर बसने वाला कोई भी इंसान ऐसे ही जाकर जमीन की खुदाई करके सोना नहीं निकाल सकता क्योंकि ये काम सिर्फ वही कंपनी कर सकती है जिसको हुकूमत ने ये काम सौंपा होता है। सोने को जमीन से निकालने के लिए चट्टानों के पास धमाके किए जाते हैं क्योंकि सोना जमीन के नीचे 300 से 500 मीटर की गहराई पर मौजूद होता है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि खुदाई करने के फौरन बाद ही सोना ब्लॉक्स की शक्ल में निकलता है, बल्कि खुदाई करके जमीन से पत्थर निकाले जाते हैं। पत्थरों में सोने के जर्रात के साथ साथ मट्टी, रेत और दूसरी धातुओं के जर्रात भी शामिल होते हैं। मशीनों की मदद से इन पत्थरों को बारीक रेत की सूरत में पीसा जाता है और इस अमल में काफी घंटे लगते हैं। फिर इस रेत में से सोने के जर्रात को अलग करने के लिए हाइड्रोलिक माइनिंग का अमल किया जाता है। इस अमल में पानी के तेज बहाव को रेत पर से गुजारा जाता है। पानी अपने साथ मट्टी और दूसरी धातुओं के जर्रात को बहाकर ले जाता है और सोने के जर्रात को पीछे छोड़ देता है। इस अमल को बहुत बार किया जाता है ताकि सोने के जर्रात बिल्कुल अच्छे से अलग हो सकें। इसके बाद सोने के जरात को पिघलाया जाता है और फिर इसे ब्लॉक्स, स्लेट्स, वायर्स और सिक्कों की शक्ल देकर महफूज कर लिया जाता है। इस तरीके से सोना निकालने का अमल काफी मुश्किल और महंगा है।
اس لیے آج کل دنیا میں بایو لیچنگ کا میتھڈ استعمال کیا جا رہا ہے جس سے آسانی سے سونے کو نکالا جا سکتا ہے۔ اس عمل میں ایک بیکٹیریا کو پتھروں کے ساتھ ملایا جاتا ہے اور بیکٹیریا سونے کو باقی دھاتوں اور پتھروں سے الگ کر دیتا ہے۔ پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں سونے کے کافی ذخائر موجود ہیں، مگر چونکہ پاکستان ٹیکنالوجی میں دوسرے ملکوں کی نسبت کافی پیچھے ہے، اس لیے اب تک پاکستان سونے کو وہاں سے نہیں نکال سکا۔ اگر پاکستان سونے کو وہاں سے نکال لے تو پاکستان کی معیشت اس قدر مضبوط ہو جائے گی کہ وہ نہ صرف اپنے سارے قرض اتار دیں گے بلکہ دوسرے ملکوں کو بھی قرض دینے کے قابل ہو جائے گا۔ پاکستان سونے کو امپورٹ کرتا ہے، اس لیے پاکستان میں سونے کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ کرنسی کی طرح سونے کی ویلیو اتنی جلدی نہیں بدلتی ہے، یہی وجہ ہے کہ بہت سے ممالک سونے کو ذخیرہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ سونے کا اس وقت سب سے زیادہ ذخیرہ امریکہ کے سینٹرل بینک میں موجود ہے جو 8133.5 ٹن کے برابر ہے۔ جرمنی سونے کا ذخیرہ رکھنے والا دوسرا بڑا ملک ہے جس کے پاس اس وقت 3369.7 ٹن سونا موجود ہے۔ سونا ذخیرہ کرنے والے ممالک میں چائنا چھٹے، انڈیا 9ویں، ترکی 11ویں اور برطانیہ 16ویں نمبر پر آتا ہے۔ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کو اب سونے کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہے، اسی وجہ سے وہ سونے کو بیچنے کی بجائے خریدنے اور ذخیرہ کرنے پر زیادہ زور دے رہے ہیں۔ ترکی اس وقت واحد ملک ہے جو سب سے زیادہ سونا خرید رہا ہے۔ پاکستان کے پاس سونے کا ذخیرہ بہت کم ہے، بلکہ وہ ایک طرح سے نہ ہونے کے برابر ہے۔ دوستو، اب آپ کو سونے سے متعلق دلچسپ حقائق سے آگاہ کرتے ہیں۔ اب تک آپ نے جتنے بھی سونے کے زیورات استعمال کیے ہیں وہ اصلی سونے کے نہیں بنے ہوتے، مگر آپ گھبرائیں مت، کیونکہ دنیا میں خالص سونے سے اب تک کوئی بھی زیور نہیں بنا ہے۔ سونا ایک ایسی دھات ہے جس کو جب تک کسی اور دھات کے ساتھ نہ ملایا جائے اس سے کوئی بھی چیز بنانا مشکل ہوتا ہے، اس لیے سونے سے کوئی بھی چیز بنانے کے لیے اس میں دوسری دھاتوں کو ملایا جاتا ہے۔ دنیا کا 78% سونا صرف زیورات پر صرف ہوتا ہے۔ سونے کا کیمیائی نام اورم ہے جس کا مطلب ہے طلوع آفتاب کی چمک۔ اسی چمک کی وجہ سے دنیا کے مہنگے ریسٹورینٹ اپنے کھانے کو سجانے کے لیے گولڈ کا استعمال کرتے ہیں، کیونکہ گولڈ کی چمک لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ گولڈ کو کھایا جاتا ہے، اس لیے کچھ لوگ اپنی شان و شوکت دکھانے کے لیے بھی اپنے کھانے میں گولڈ کا استعمال کرتے ہیں۔ گولڈ کو کھانے کے کوئی فوائد نہیں ہیں، یہ بس امیروں کا اپنی امیری دکھانے کا ایک طریقہ ہے۔ شراب کی بوتلوں میں گولڈ فلیکس کا استعمال اس لیے کیا جاتا ہے کہ سونے کے یہ فلیکس جب جسم کے اندر جاتے ہیں تو گلے اور معدے کو کاٹ دیتے ہیں اور پینے والے کو یہ لگتا ہے کہ یہ شراب زیادہ جلدی اپنا اثر دکھا رہی ہے۔ خالص سونے کی پہچان یہ ہے کہ اس کا نہ تو کوئی ذائقہ ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی خوشبو۔ دنیا کا 50% سے زیادہ سونا دبئی میں پایا جاتا ہے، اسی وجہ سے دبئی کا نک نیم سٹی آف گولڈ ہے۔ سونے کی وافر مقدار ہونے کی وجہ سے دبئی میں سونے کی قیمتیں باقی ممالک کی نسبت قدرے کم ہیں اور آپ کو وہاں بہت سی چیزیں سونے کی بنی دکھائی دیں گی۔ دبئی کے شیخ تو اتنے امیر ہیں کہ وہ اپنی گاڑیاں تک سونے کی بنواتے ہیں۔ دوستو، دبئی کے بارے میں مزید دلچسپ اور حیرت انگیز معلومات کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر ہماری دبئی کی ویڈیو کو دیکھنا مت بھولیے گا۔ دنیا میں سونا صرف ایک واحد دھات ہے جس کا رنگ گولڈن ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی دھات کا رنگ گولڈن یا پیلا دیکھیں تو سمجھ جائیں کہ وہ کسی کیمیکل ری ایکشن کا نتیجہ ہے۔ گولڈ میں پایا جاتا خالص سونا صرف 24 کیرات ہے۔ 18 کیرات سونے میں صرف 75% سونا ہی خالص ہوتا ہے۔ سونا ایک ایسی دھات ہے جو ہوا، پانی اور آگ سے کبھی خراب نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ ناسا اپنے آلات کی تعمیر اور خلا بازوں کو کسی بھی قسم کی حرارت اور شعاؤں سے بچانے کے لیے سونے کا استعمال کرتی ہے۔ دنیا میں صرف ایک تیزاب ایسا ہے جو سونے کو پگھلانے کی طاقت رکھتا ہے اور اس تیزاب کا نام ایکوا ریکیا ہے۔ سونے کو پگھلا کر زیور بنانے کے لیے اسی تیزاب کا استعمال کیا جاتا ہے۔ جوڑوں اور کینسر جیسی بیماریوں کا خاتمہ کرنے کے لیے بھی اب سونے کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ سونے کے ذرات کو استعمال کر کے کسی بھی بیماری کا پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ گندے پانی کو صاف کرنے کے لیے بھی اب سونے کا استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ سونے کے اندر ایک ایسی خاصیت ہے جو پانی کے اندر سے زہریلے ذرات کو الگ کر دیتی ہے۔ آپ سونے کو کھینچ کر لمبا بھی کر سکتے ہیں۔ 1 اونس سونے کو اگر کھینچا جائے تو وہ 8 کلومیٹر لمبا ہو جائے گا۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید دلچسپ اور معلومات سے بھرپور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔